अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, इस्लामिक वर्ल्ड में खुश आमदीद। दोस्तों, ये जनवरी 930 की बात है जब मक्का में एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने उस ज़माने की पूरी मुस्लिम दुनिया को हिला कर रख दिया। खिलाफत अब्बासिया अंदरूनी इख्तलाफात से मुतासिर थी जब मक्का में दाखिल होने वाले एक गिरोह ने काबे से हजरे अस्वद उखाड़ लिया, जिसे मुसलमान मुकद्दस समझते हैं। ताहम ये गिरोह हजरे अस्वद को अपने साथ ले गया और अगले 22 बरस तक वापस नहीं आ सका। ये गिरोह मक्का क्यों आया और हजरे अस्वद को कहाँ ले गया? इन सवालों के जवाब जानने से कबल ये समझना ज़रूरी है कि हजरे अस्वद क्या है और इसकी इतनी अहमियत क्यों है। दोस्तों, हजरे अस्वद क्या है? हजरे अस्वद के लुग़वी मायने स्याह पत्थर के हैं। सुर्खी और स्याही माइल जर्द रंग के इस बेज़वी पत्थर का कतर तकरीबन 30 सेंटीमीटर है और ये काबे के जनूब मशरिकी कोने पर दीवार के साथ ज़मीन से कोई 5 फीट की बुलंदी पर नस्ब है। अली शिब्बीर तारीख हिजरे अस्वद में लिखते हैं कि उसे संगे अस्वद, रुकने अस्वद यानी स्याह गोशा, हजर और रुकन भी कहते हैं, जो तवाफ के आगाज़ और इख्तिताम की अलामत है। अमेरिका में गामदे सेंटर ऑफ इस्लामिक लर्निंग डैलिस से मुंसलिक मुहक्किक नईम अहमद बलोच के मुताबिक हजरे अस्वद का इस्तिलाम यानी हजरे अस्वद को चूमना या छूना एक अलामत है। हम अलामतन अल्लाह अज़्ज़ व जल से बैयत करते हैं और उसके अताअत का ऐलान करते हैं। इस पत्थर से जुड़ी तारीख दरअसल मज़हब इस्लाम से भी ज़्यादा कदीम है और ये बहस रही है कि आया ये शहाब साक़िब आतिश फिशानी पत्थर है या फिर कुदरती शीशे का कोई टुकड़ा। इसी तनाजुर में मारिया गोलिया अपनी किताब मेटेरॉइड नेचर एंड कल्चर में लिखती हैं कि हजरे अस्वद का जदीद साइंसी तकनीक के साथ कभी तज्जिया नहीं किया गया और इसकी असलियत कयास आराइयों का मौजू बनी हुई है। अल-अर्ज़क़ी तारीख़ मक्का में इब्न अब्बास से रिवायत करते हैं कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम आसमान से उतारे गए तो अल्लाह ताला ने उनके साथ हजरे अस्वद और मकाम इब्राहीम को भी उतारा ताकि वो उनसे मानूस रहें। शिफाउल ग़ुराम के मुताबिक इब्न इसहाक़ कहते हैं कि तूफ़ान नूह के ज़माने में हजरे अस्वद को जबल अबू क़ुबैस पर महफूज रखा गया। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबा तामीर किया तो जिब्राइल ने हजरे अस्वद को लाकर इसकी जगह पर नस्ब किया। दायरा मुआरिफ इस्लामिया में शफ़ाउल ग़ुराम के हवाले से हजरे अस्वद में अल्लाह ताला की चंद आयात बैयनात यानी वाज़ेह निशानियाँ ये बताई गई है कि ज़मीन पर आने के बाद हजरे अस्वद अजीम हवादिस मसलन तूफ़ान नूह वगैरह से दो चार होने के बावजूद भी जो का तो महफूज रहा। कई मरतबा अपनी जगह से उखाड़ा भी गया मगर वह अपनी जगह पर वापस आ गया। जब हजरे अस्वद 22 साल के लिए काबे से उखाड़ लिया गया। दोस्तों, पीर 18 जनवरी 930 की सपहर थी जब वो वाक़या पेश आया, जिसके बाद कई बरस हजरे अस्वद काबे के बजाय एक और मुकाम पर मौजूद रहा। 9वीं से 11वीं सदी के दौरान इराक, यमन और ख़ास तौर पर बहरीन में सरगर्म करामता की फ़ौज उससे 6 दिन पहले हज के पहले रोज़ अबू ताहिर सुलेमान की क़यादत में घोड़ों पर सवार हरम में दाखिल हुई थी। फ्रांस ए पीटर्स अपनी किताब मक्का ए लिटरेरी हिस्ट्री ऑफ द मुस्लिम होली लैंड में लिखते हैं कि करामता अब्बासी खिलाफत को जहां कमज़ोर पाते हमला करते और कूफे से मक्के जाती दरब ज़बीदा कहलाती हज की शरह तो उनका आसान हदफ थी। 10वीं सदी के पहले 7 साल करामता इराक़ी हज काफिलों को हरासा करते रहे। अगली 2 दिहाइयों में खामोशी रही। फिर सन 925 में बगदाद से चला हज काफिला मक्का ना पहुंच सका और अब्बासी खिलाफत के इस दारुल खिलाफा से अगले 2 साल किसी ने हज पर जाने की जुर्रत ना की। उस्मान मौरिख कुतुबुद्दीन के मुताबिक अबू ताहिर की फौज ने हरम, मक्का और इर्द गिर्द की घाटियों में तकरीबन 30,000 लोगों को कत्ल किया। 1700 अफराद की जान तवाफ करते हुए ली गई और जमजम और दीगर कुएं लाशों से अट गए। फिर उन्होंने काबे के खजाने को लूटा। मकाम इब्राहीम यानी वो पत्थर जिस पर काबे की तामीर करते हुए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशानात थे, उसकी तलाश की लेकिन उसे कहीं छुपा दिया गया था। मायूस होकर अबू ताहिर ने हजरे अस्वद उखड़वा कर अपने इलाके अल अहसा के दारुल हुकूमत हजर में दारुल हजरा नामे मस्जिद में लगवा दिया। इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया में सैयद कासिम महमूद लिखते हैं
کہ اب ابو طاہر پر خبر سوار ہوا کہ لوگ کعبے کا حج اور طواف کو چھوڑ کر داہر الہجرہ کا حج کریں، لیکن ناکامی ہوئی۔ حجر اسود تقریباً 22 سال تک ابو طاہر کے قبضے میں رہا اور تقریباً 10 سال تک کعبے کا حج امن نہ ہونے کی وجہ سے نہ ہو سکا۔ سن 939 میں ابو طاہر کی اجازت اور ہر حاجی سے 5 دینار محصول کی وصولی کی شرط سے حج دوبارہ شروع ہوا۔ قطب الدین کے مطابق کعبے کے مشرقی کونے کی جانب حجر اسود کی جگہ خالی رہی اور لوگ تبرک کے طور پر اس جگہ ہاتھ رکھ دیا کرتے۔ دوستو، سن 950 میں حجر اسود دوبارہ کعبے میں نصب کیا گیا۔ اردو دائرہ معارف اسلامیہ میں شفا الغرام کے حوالے سے لکھا ہے کہ یوم نہر یعنی قربانی کے دن کو سنبر بن حسن قرمتی نے حجر اسود کو دوبارہ اس کی جگہ پر لگایا۔ لوگوں نے حجر اسود کو دیکھا تو سجدہ شکر بجا لائے اور اسے بوسہ دیا۔ آگ کی تباہی اور کعبے کی تعمیر نو۔ دوستو، واضح رہے کہ اسلام سے قبل بھی حجر اسود مقدس سمجھا جاتا تھا۔ اسلام کے آغاز سے قبل ایک بار کعبے کی عمارت آگ لگنے سے تباہ ہو گئی، جس کے بعد کعبے کی نئی تعمیر ہوئی، لیکن جب حجر اسود کو اس کی جگہ پر نصب کرنے کا موقع آیا تو اہل مکہ اس بات پر جھگڑنے لگے کہ یہ اعزاز کس کے حصے میں آئے۔ دائرہ میں سیرت ابن حشام اور شفا الغرام کے حوالے سے لکھا ہے کہ آخر قریش کے معتبر ترین شخص ابو امیہ بن المغیرہ نے کہا کہ جو شخص سب سے پہلے نمودار ہو وہی یہ خدمت بجا لائے گا، اور عین اسی وقت پیغمبر اسلام کا گزر ہوا تو سب پکار اٹھے کہ امین آ گئے، محمد آ گئے کہ ہمیں پسند ہے۔ دوستو، روایت ہے کہ پیغمبر اسلام نے کمال دانش مندی سے کہا، مجھے ایک چادر دیجیے۔ چادر مہیا کر دی گئی، اس میں حجر اسود رکھا اور قبائل کے سرداروں سے فرمایا کہ وہ اس کپڑے کے کونے پکڑ کر لے چلے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود پتھر کو اٹھایا اور مقررہ مقام پر رکھ دیا۔ اس روایت سے علم ہوتا ہے کہ گویا تب بھی حجر اسود ایک ہی پتھر تھا اور اس کے ٹکڑے نہیں ہوئے تھے۔ حجر اسود کو کب کب نقصان پہنچا؟ دوستو، الارزقی 7ویں صدی میں عبداللہ بن زبیر کی تعمیر کعبہ میں شریک لوگوں سے نقل کرتے ہیں کہ کعبے کو آگ لگنے سے حجر اسود کے 3 ٹکڑے ہو گئے تھے۔ ایک چھوٹا سا ٹکڑا کسی طرح بنو شیبہ کے ایک آدمی کے ہاتھ لگ گیا اور بہت دن بعد تک بنو شیبہ کے پاس ہی رہا۔ پھر عبداللہ بن زبیر نے حجر اسود کے ٹکڑوں کو چاندی کے حلقے سے باندھ دیا۔ جب بعد میں یہ حلقہ کمزور ہو گیا اور حجر اسود کے ٹکڑے ہلنے لگے تو عباسی خلیفہ ہارون رشید نے حجر اسود میں آر پار سوراخ کر کے اس میں چاندی بھروا دی۔ علی شبیر کی تاریخ حجر اسود کے مطابق تاریخ میں کوئی 3 بار حجر اسود پر ضربیں لگائی گئی۔ گو بظاہر اس کے ٹکڑے علیحدہ علیحدہ نہیں ہوئے مگر کئی حصوں میں ٹوٹ گیا تھا جو نقرئی یعنی چاندی کے حلقے کی وجہ سے جدا نہ ہو سکے۔ عثمانی سلطان مراد رابع کی خلافت۔ 1623 سے 1640 تک کے زمانے میں جب کثرت بارش سے جس میں 1000 افراد بھی ہلاک ہوئے، کعبے کو نقصان پہنچا اور حجر اسود کو نکال کر باہر رکھا گیا تو اس وقت دیکھا گیا کہ اس کے 13 ٹکڑے تھے جن میں زیادہ تر چھوٹے تھے۔ یلمی آئیدن کا توپ کاپی پیلس میوزیم کے بارے میں اپنی تحریر میں کہنا ہے کہ عثمانی سلطان حرمین شریفین کے نگہبان کے طور پر حجر اسود کے گرد چاندی کے فریم وقتاً فوقتاً تبدیل کرواتے رہے۔ وہ سیدھا فریموں کو واپس استنبول لایا جاتا جہاں وہ اب بھی توپ کاپی محل میں مقدس آثار کے حصے میں رکھے گئے ہیں۔ علی شبیر کے مطابق ایک بار ایک شخص نے ہتھوڑی سے ایک ٹکڑا توڑا جو بعد میں جوڑ دیا گیا۔ اس سمیت اب مجموعی طور پر حجر اسود کے 14 ٹکڑے ہیں جو کہ مسالے سے جوڑ دیے گئے ہیں۔ دوستو، یہ تو تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے لائک اور شیئر کر دیجیے، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو اسلامک ورلڈ کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ اسی طرح مزید اسلامک ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔